बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं और ख़बर यह है कि ईरानी हमलों ने सऊदी अरब को बड़ा फैसला लेने पर मजबूर कर दिया है। जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन कुवैत ने भी अमेरिका के सदर को बड़ा धचका दिया है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन एक और बड़ी खबर पाकिस्तान के हवाले से कि पाकिस्तान के शाना बशाना जो मगरबी ममालिक हैं उन्होंने भी अफगानिस्तान के खिलाफ बड़ा फैसला सुना दिया है। इसकी भी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे और साथ ही ऑपरेशन चौहान की कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं, ये आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेज़ी से तब्दील हो रही है, मामलात खासे कशीदा हो रहे हैं, खासी ख़तरनाक सूरत हाल बनी हुई है। इस वक्त ईरान मशरकी वस्ता के तमाम ममालिक को वार्न भी कर रहा है और बार बार उनको ये कह रहा है कि हम आपको बता दें कि हमारी आपके साथ दुश्मनी कोई नहीं, लेकिन अगर अमेरिका को आपने अड्डे दिए रखे, अगर उन्होंने हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर पे हमला किया तो हम आपके इंफ्रास्ट्रक्चर को उड़ाएंगे, अगर उन्होंने हमारे तेल तनसीबात पे हमला किया तो हम आपकी तेल तनसीबात पे अटैक करेंगे। यानी एक बड़ी खुली धमकी भी है, ना सिर्फ धमकी है बल्कि ऐलान जंग है। और इन ममालिक में अब तशवीश की लहर दौड़ी हुई है। उनको अंदाज़ा हो चुका है कि ईरान जो कहता है वो करता भी है। ऐसा नहीं कि ईरान ने धमकी दी है तो वो मिसाइल नहीं मारेगा, वो मार रहा है मिसाइल, सिर्फ वो बच बचा के मिसाइल मार रहा है कि आप अमरीकी फौजी अड्डों को ख़त्म करें। अब नाज़रीन सऊदी अरब ने बाकायदा तौर पर स्टेटमेंट जारी की है कि अमरीका इस वक्त खित्ते की हिफाजत की जिम्मेदारी अदा करने के काबिल नहीं है। नाज़रीन, अमरीका के सऊदी अरब के दफ्तर खारजा की जानिब से ये बयान जारी किया गया जिसमें उन्होंने कहा कि अमरीका अपने मुल्क के अपने फौजी अड्डों की हिफाजत नहीं कर सकता तो वो हमारी क्या करेगा। इसने सऊदी अरब को बड़ा फैसला लेने पे मजबूर किया है कि अपने जो दिफा के हवाले से जिम्मेदारियां हैं वो सिर्फ अमरीका के हवाले से ना हो बल्कि दिफा को खुद इन्हसारी की जानिब हम लेके जाएंगे। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि पहले ही आपको पता है कि सऊदी अरब और पाकिस्तान के दरमियान दिफाई मुआहदा हो चुका है और अब जो है वो तुर्की और उसके बाद मिस्र और इसी तरह से कतर जो है वो भी पर तोल रहे हैं कि वो इस मुआहदे का हिस्सा बनेंगे। और ये सिर्फ मुआहदा एक दूसरे पर हमले को रोकने के लिए नहीं है बल्कि नाज़रीन जो दिफाई ज़रूरियात है वो खुद पूरी करना, अपने जो जंगी जहाज़ हैं वो बनाना, अपनी टेक्नोलॉजी डेवलप करना। और ये कोई मुश्किल काम नहीं। आप देखें पाकिस्तान जो है वो चाइना के साथ मिलकर स्टेट ऑफ द आर्ट किस्म के JF-17 थंडर तैयारे बना रहा है, पूरी दुनिया के अंदर वो बेचे जा रहे हैं। और इसी तरह से पाकिस्तान के मुशाक तैयारे हैं, पाकिस्तान के ड्रोन्स हैं, तुर्की के ड्रोन्स हैं, पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा जो ड्रोन है वो इस साल में तुर्की ने बेचे हैं। तो ये वो टेक्नोलॉजीज़ हैं जिनको मज़ीद बेहतर करने के लिए सऊदी अरब अगर सरमाया खर्च करेगा और ये ममालिक जो हैं वो वहाँ पे बड़ी बड़ी फैक्ट्रीज जो हैं वो कायम करेंगे और ये अमली तौर पे अब होता हुआ दिखाई दे रहा है। नाज़रीन, इराक से अमरीकी फौजियों को निकल जाने के अहकाम तो दिए गए हैं। अब सऊदी अरब जो है वो भी जो अमरीकी एयरबेसेस हैं उनको खाली करवाने जा रहा है। ये इस बात का दिया है कि ईरान की खित्ते के अंदर जो बढ़ता हुआ असर रसूख है और हमले हैं वो इन अरब मुल्कों को ये फैसला लेने पे मजबूर कर रहे हैं कि अमेरिका को खैरबाद कहा जाए। दूसरी तरफ नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि कुवैत ने एक बड़ा फैसला सुनाया है। पहले आपको पता है कतर है, सऊदी अरब है, अरब अमारात है, इन ममालिक ने जो बरतानवी और अमरीकी बैंक्स हैं वहाँ से अपना सरमाया निकालने की बात की है और उन्होंने कहा जी कि वो तमाम तर पैसा जो वहाँ पे रखा हुआ है उसको हम वापस ला रहे हैं। तो अब कुवैत ने भी बरतानिया और अमेरिका के अंदर मौजूद बैंकों में अपने जो एसेट्स हैं उनको वापस लाने का ऐलान कर दिया है। ये अमेरिका के लिए बहुत बड़ा धचका है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो अभी आए रोज़ जो है वो इन अरब ममालिक इंसल्ट करते हुए दिखाई दे रहे हैं और कह रहे हैं जी कि इनके पास अपना दिफा करने की सलाहियत नहीं है, हम इनकी हिफाजत करें, अपनी हिफाजत के बदले में इनको बड़े पैमाने पे जो पैसा है वो हमें देना चाहिए क्योंकि हम दुनिया के अमीर तरीन खित्ते की हिफाजत करें। लेकिन नाज़रीन किस किस्म की हिफाजत है, जब ईरान चाहता है जिसको चाहता है ठोक देता है और अमेरिका कुछ भी नहीं कर पाता, यहाँ तक कि अमेरिका के अपने जो फौजी अड्डे हैं वो हिट हो रहे हैं। तो अब ये जो अरब ममालिक की जानिब से रवैया सामने आ रहा है वो ये जाहिर कर रहा है कि आने वाले दिनों के अंदर मशरिक़ वस्ता के अंदर जो बड़े पैमाने पर तब्दीली है वो आती हुई दिखाई दे रही है। एक और बड़ी और अहम खबर आपके साथ हम शेयर करेंगे नाज़रीन
اور وہ یہ ہے کہ اس وقت پاکستان نے آپریشن شوبان شروع کر رکھا ہے، جس میں دہشت گردوں کے خلاف پاکستان کی JF-17 تھنڈر طیارے جو ہیں وہ بھی بمباری کر رہے ہیں، پاکستان کے ڈرونز جو ہیں وہ استعمال کیے جا رہے ہیں، پاکستان کے جو کمانڈو فورسز ہیں وہ اس وقت گراؤنڈ آپریشن کر رہی ہیں اس فتنے کو ختم کرنے کے لیے۔ بلوچستان کے پہاڑوں میں خاص طور پہ ناظرین، بلوچستان کے مسون کا علاقہ ہے، وہاں پہ کارروائی ہوئی ہے، اور بنوں کے اندر آج جو ہے وہ 15 سے زیادہ دہشت گردوں کو جہنم حاصل کیا گیا، جو انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کیے جا رہے ہیں۔ اور دوسری طرف ناظرین جو خبر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان نے تو بڑے پیمانے پہ جو افغانی نمک حرام ہے ان کو نکالنے کا اعلان کیا ہوا ہے اور کر بھی رہے، بھیج بھی رہا ہے، لیکن دوسری طرف ناظرین جو عرب ممالک ہیں انہوں نے بھی، اور مغربی ممالک میں جرمنی، اسپین، فرانس، ان تمام ممالک نے افغانیوں کو ملک بدر کرنے کے احکامات دے دیے ہیں۔ اور اب وہی جو پالیسی ہے، یعنی جو عرصہ دراز سے یہ ہر جگہ پہ اپنے ان لوگوں کو بھیج کے اور مختلف جگہوں پہ پاکستان کے خلاف، ناظرین اس میں سے متعدد لوگ وہ ہیں جو افغانستان میں پاکستانی جو ویزا ہے پاکستان سے ہی یہ لوگ گئے ہوئے ہیں، اور اب جو ہے وہ ان کو جو پاسپورٹس انہوں نے رینیو کروانے ہوتے ہیں، سارا کچھ کرنا، تو پاکستانی ایمبیسی ان کو جو ہے وہ کوآرڈینیٹ کر رہی ہوتی ہے، اور یہ پاکستانی ایمبیسیوں کے اوپر ہی اٹیک کر رہے ہوتے ہیں۔ اب ان ممالک نے افغانی نمک حراموں کو نکالنے کا اعلان کر دیا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ پوری دنیا کو پتہ چل چکا ہے کہ پاکستان جو کہہ رہا ہے وہ سچ کہہ رہا ہے، یہ فتنہ اور فسادات برپا کرتے ہیں، جہاں پہ موجود ہوتے ہیں نمک حرامی کرتے ہیں، جتنا عرصہ بھی یہ وہاں پہ رہیں گے اس کے بعد یہ ڈسیں گے، اور یہی ان کی نیچر کا حصہ ہے، یہی ان کی فطرت ہے۔ تو یہ اس وقت ناظرین چیزیں چل رہی ہیں۔ دوسری طرف ناظرین بھارت کو یہ بڑے دھچکے لگ رہے ہیں۔ آج بھارت کے جو کمانڈوز ہیں ان کی ایک ویڈیو سامنے آئی ہے، بظاہر تو یہ ناظرین ظاہر کرنے کی کوشش کریں کہ یہ TTP کے دہشت گرد ہیں، لیکن ناظرین یہ انڈین فوج کے جو ہے وہ اسپیشل گروپس کے لوگ ہیں جو اس وقت افغانستان کے اندر موجود ہے، اور TTP کا جو ہے وہ روپ دھار کے پاکستان کے اوپر اٹیک کر رہے ہیں۔ اور اس سے ایک تو بھارت کے افغانستان میں پاکستان کے خلاف دہشت گردانہ حملوں میں انوالو ہونے کی ناقابل تردید ثبوت سامنے آ چکے ہیں۔ اب TTP کے دہشت گرد یہ سب کچھ نہیں کر سکتے۔ یہ ساری کی ساری جو اس وقت فوٹیجز سامنے آ رہی ہیں جس میں جدید ترین ویپنز اور جدید ترین یونیفارمز کے ذریعے یہ جو دہشت گرد ہیں یہ پاکستان کے ایریاز کی طرف مارچ کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں اور پاکستان کو دھمکیاں دے رہے ہیں، تو یہ باقاعدہ طور پہ بھارت افغانستان سے پاکستان پہ حملہ آور ہو رہا ہے۔ اب ناظرین جب پاکستان مارے گا، جب پاکستان حملہ کرے گا، آج میں دیکھ رہا تھا کہ انہوں نے انڈین بلاگرز بلائے ہوئے ہیں اور بلا کے ان کو اسپیشل پروٹوکول کے اندر ان ایریاز کے اندر لے کے آ رہے ہیں جہاں پہ پاکستان نے دہشت گردی کے کیمپس کو تباہ کیا ہے۔ ننگرہار کا علاقہ ہے، قندھار میں، اور اسی طرح سے یہ جو نمروز کے علاقوں کے اندر کاروائیاں ہوئی ہیں، تو یہ بھارتی بلاگرز کو لا رہے ہیں اور دکھا رہے ہیں جی کہ یہ دیکھو یہاں پہ تو معصوم لوگ مارے گئے ہیں، حالانکہ وہ دہشت گردی کے گڑھ تھے، ہر پوری دنیا کو پتہ ہے، یہاں تک کہ امریکہ نے پاکستانی اسٹرائکس کی حمایت کی ہے کہ پاکستان کے اوپر جو اٹیک ہو رہے ہیں، پاکستان دہشت گردوں کے خلاف جو کارروائی کر رہا ہے اس کی ہم حمایت کرتے ہیں۔ تو یہ ناظرین اس وقت بھارت کو بھی جھٹکا لگ رہا ہے، افغانیوں کو بھی کوئی بندہ منہ لگانے کے لیے تیار نہیں ہے، لیکن ابھی بھی ان کو عقل نہیں آئی کہ کسی کی پراکسی بن کے پاکستان کے اوپر اٹیک کر کے یہ اپنے آپ کو ذلیل و رسوا کرنے کے سوا کچھ نہیں کر رہے۔ یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔